अस्सलाम वालेकुम। आप जलीलुर रहमान साहब के साथ हम अपनी सेकंड एपिसोड के अंदर हाजिर हैं। सेकंड एपिसोड के लिए हमें इस जगह पे आना पड़ा, इस पार्किंग लॉट में, क्योंकि ये कह रहे थे वहाँ पर गाड़ियों के टायर का बहुत शोर है, तो इसलिए आप यहाँ पे आ जाएं। लेकिन यहाँ पर भी जहाज़ों के ऊपर बहुत शोर है। इस वक्त हम मिस्सागा के कंपाउंड के अंदर हैं, वहाँ पर जी हम इंटरव्यू इनका कर रहे हैं। तो जलील साहब से मैं अभी एक दो सवाल करूँगा और यकीनन आपकी दिलचस्पी के भी करूँगा। सबसे पहले मैं उसके बारे में पूछूंगा, जलील साहब यहाँ पर जो हार्ट इशू है, तो मैं इधर आपके पास हाजिर हो जाता हूँ। जलील साहब, आजकल पाकिस्तान के अंदर फाइल इशू का हार्ट इशू, जैसा कि हमने पहले एपिसोड में बात की, तो आप क्या लगता है जस्टिस फाइल इशू? कि जी जस्टिस फाजी फाइज ईसा साहब एक इंतहाई काबिल जज हैं। उन्होंने बड़ी शानदार किस्म की जजमेंट्स दी है इंसानी हकूक़ के हवाले से। लेकिन अभी उनके बारे में जो वकला को एक शिकायत है वो ये है कि जब सुप्रीम कोर्ट में उनकी कोर्ट में कोई केस लगता है तो वो वकला को प्रॉपर सुनते नहीं हैं। तो हम सब ये तवक्को करते हैं एज ए जर्नलिस्ट, एज ए सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान के वो वकला को प्रॉपर सुने, फैसला अपनी मर्ज़ी का दें। लेकिन उनको पूरी जिसको कहते हैं ना राइट ऑफ हेयरिंग तमाम लिटिगेंट्स को मिलना चाहिए। जलील साहब, मुझे ये बताइए, जिस तरह से इमरान खान या फिर जस्टिस बंदयाल या पीटीआई वालों ने जस्टिस फाइज ईसा के साथ और उनकी अहलिया के साथ जिस तरह उनके साथ सलूक किया, या उन्हें जिस तरह एफबीआर इधर उधर सारा अपने इंतकाम का निशाना बनाया, तो क्या जस्टिस फाइज ईसा इस ओहदे पर आने के बाद या जिस तरह वो आ चुके हैं, तो उनके खिलाफ भी इंतकामी रवैया तो इख्तियार नहीं करेंगे? इसके बारे में आप क्या कहते हैं? बाबत में ये बड़ी वाज़ेह बात लिखी हुई है कि उन्होंने इंसाफ करना है कानून और आइन के अंदर रहते हुए। कानून और आइन के अंदर रहते हुए इंसाफ करेंगे तो वो इंसाफ होता नज़र आएगा। अभी उनको बहुत सारे चैलेंजेस दरपेश हैं। एक सबसे बड़ा चैलेंज है मुल्क में इलेक्शन कब होने हैं, मिसिंग पर्सनस का एक इशू है, और उसके बाद इंसानी हकूक़ से मुतल्लिक़ बहुत सारे मामलात हैं जिनकी वो अब हेयरिंग करेंगे। और वो इंसानी हकूक और जिस्मानी हकूक, जी अब इन दोनों का ख्याल। इन दोनों का ख्याल रखेंगे। लेकिन एक बात मैं बड़े अफसोस से ये कहता हूँ कि अब तक आप हिस्ट्री देख लें सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान की, उनकी जब भी रिटायरमेंट हुई है वो रिटायरमेंट के ऊपर बहुत सारे ऐसे चीफ जस्टिस साहिबान हैं कि अभी हाल ही में साकब निसार साहब चीफ जस्टिस रिटायर्ड हुए, वो, और उसके बाद जस्टिस गुलजार साहब रिटायर हुए, जस्टिस रियाज अहमद चौधरी साहब, आसफ सईद कोसा साहब, और इफ्तार चौधरी के साथ मेरे शेख रियाज अहमद, इरशाद अहमद खान साहब, ये सारे चीफ जस्टिस जब रिटायर्ड हुए, वो यकीन कीजिए कि पाकिस्तान बार कौंसिल, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, लाहौर हाई कोर्ट बार, सिंध जो बार कौंसिल है, किसी ने भी इनको कोई फेयरवेल नहीं। कितने अफसोस की ये वकला से बिलोंग करते हैं। वकला के कोर्ट में जज बने, हाई कोर्ट के जज बने, फिर सुप्रीम कोर्ट के जज बने, और ये कितनी अफसोस की बात है और इतनी शर्मनाक बात है कि जब इतने बड़े ऑफिस से रिटायर्ड हुए तो किसी ने इनको कोई ना फेयरवेल दी, ना कोई इस्तकबालियत दिया, ये खामोशी से रिटायर्ड हो गए। अब देखें गुलजार साहब जो कराची टावर का फैसला कर रहे, कराची टावर गिरा दिया गया, सैकड़ों लोग बेघर हो गए, गरीबों का गिरा वो गया। गरीबों का गिरा दे गया, वो आज भी सड़क पे खड़े हैं। साकब निसार साहब, वो एक डॉक्टर का जो केस था, डॉक्टर ने एक बड़ा अच्छा हॉस्पिटल बन उसको बंद करवा, वो अपने भाई के लिए बन। उसके बाद मैं एक और फैसला और साकब साहब यहाँ पे भी आए थे, उनकी बात भी मैं आपको बताऊंगा लेटर ऑन किसी और ब्लॉग में। यहाँ पे भी आए थे वो, जो मैंने एक छोटी सी स्टोरी ब्रेक की थी, जब मैंने उनसे पूछा था मीर साहब ने किसी रिलीफ क्यों नहीं दिखा, उन्होंने तो हमने बहुत अच्छा काम किया, क्योंकि मीर साहब असल अच्छी लचक नहीं सी दिखाई। तो वो लचक वाली बात मैं आपको वो भी बताऊंगा, तो वो कौन सी लचक थी वो जो नहीं दिखाई। मैं ये अभी आपने बात हमारी मेरी और एज ए सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान, चीफ जस्टिस पाकिस्तान से ये हम एक्सपेक्ट करते हैं कि इंसाफ होता दिखाई देना चाहिए। इंसाफ ऐसे हो कि अल्लाह देता, मोहम्मद मंसूर, चौधरी गफूर, ये और कोई अलीट, कोई इशराफिया का जब आए तो वो ये दोनों बराबर खड़े हों और उनके साथ बराबर का इंसाफ किया जाए। अच्छा जलील साहब, एक बात और बताइए, ये तो काफ़ी बहुत गुफ्तगू हुई जिसके बारे में हमें वो ऐसी बात बताइए जो लोगों को नहीं पता, लेकिन मुझे पता है, मेरे पुलिस को पता है, बाकी जो पाकिस्तान के अंदर हमारे हम असर जिले पाया जाता है, वो कोर्ट रिपोर्टर्स जो हमारे असर बोर्ड के नीचे इकट्ठे बैठते हैं,
ایک اور بات بتائے وہ جو ججز کا نام ڈالنے والا تھا تو آپ یہ خبر چھاپی تھی مثال کے اندر سامنے میں نے خبر دے کسی جائی نے ڈلا کسی وکیل نے ڈلا کیا کہ یار جلیل صاحب آپ اخبار کے اندر اتنے نام ڈال دیتے ہیں یہ جج بن رہے ہیں وہ جج بن رہے ہیں کبھی ہمارا بھی نام ڈال دے تو وہ واقعہ سننے ہوئے تمہیں ان سے بڑا تاریخی واقعہ جی کہ کیانی عالمے سے میں ایک دن گزرا تو بیرسٹر بشیر مجاہد صاحب نے مجھے بلایا. انہوں نے کہا جلیل صاحب کون سے لوگ جج بن رہے ہیں آج کے آپ کے اخبار میں نام چھپے ہوئے ہیں, یار کبھی میرا نام بھی ڈال دینا. کیوں میں نے ایسی جو 4-5 دن بعد جب خبر دی راز صاحب آپ بھی خبریں دیکھتے رہے ہیں کہ یہ لوگ جج بننے والے ہیں, تو میں نے مذاق کے طور پہ ان کا نام بھی شامل کیا اور آن بھی آپ نے کریٹیسائز کیا اور آپ نے مجھے کریٹیسائز کیا. میں نے کہا یار یہ دس واز جسٹ اے جوک. جب ان کا نام چھپا تو 8-10 وکلا بیرسٹر گروپ ان کے پاس گئے, بشیر مجاہد صاحب کے پاس, ان کو مبارکباد دی, ان سے کیانی ہال میں بیٹھ کے چائے فنگر بسکٹ کھائے اور یہ سارا گروپ اکٹھے ہو گئے. اس وقت تھے چودھری فاروق احمد ایڈیشنل اٹارنی جنرل, ان کے پاس گئے کہ چوہدری صاحب اینا دا نام اخبار اس سے آ گیا, چلو تسی بھی بھیج دیو. یہ ہائی کورٹ کی جج کی ایلیگیشن پہلے اس طرح ہوتی تھی کہ پہلے اٹارنی جنرل نام بھیجتا تھا گورنمنٹ کو, گورنمنٹ وہ نام چیف جسٹس کو بھیجتی تھی اور چیف جسٹس پھر گورنر جو متعلقہ صوبے کا اس کو بھیجتا تھا, وہاں سے بھی فیڈرل گورنمنٹ کے پاس جاتے تھے اور سمجھے بس ایجوکیشن ہے. وہ اٹارنی جنرل فاروق صاحب نے ان کا نام بھجوا دیا اور وہ جج بن گئے. کہنے کے اوپر اخبار میں چھاپی دیٹ واز اے جوک. انہوں نے کہا اچھا یار تیرا نام آ گیا اخبار ہی, چل میں بھی آگے بھیج دینا. انہوں نے نام آگے بھیج دیا. دس جینٹل مین واز ایلیویٹڈ. وہ جج لگ گئے, وہ جج لگ گئے, 6 سال تک جج رہے, پینشن ہائی لیتے کورٹ کے. ہائی کورٹ کے جج. تو سر یہ سامعین ہائی کورٹ کے ایسے بھی جج لگتے رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کے جوک کے اندر بنایا گیا جج بھی 6-7 سال تک جج رہا. تو وہ واقعی صحیح جج تھے یا وہ جج مفلی والا تھا؟ نہیں, ہی واز اے کمپیٹنٹ جج, ہی واز اے بیرسٹر. سول کیسز بہت اچھے ڈیسائیڈ کیے انہوں نے, اور انہوں نے حق کے جو ہے نا ججی کا ادا کیا. اچھا, پھر اس کا تو ثواب گیا بس وہ یہ اگر نہ ہوتا تو پھر تو گناہ ہی. نہیں, وہ رائٹ پرسن رائٹ دی ویسے آپ جاب کا ہو کیا گیا خیال تھا. ہے جس طرح صدقہ جاریہ ہوتا ہے, ثواب جاریہ ہوتا ہے, گناہ جاریہ بھی ہوتا ہے؟ آپ کوئی غلط سفارش کر دیں, وہ غلط سفارش والا کسی اچھے عہدے پہ جا کے بیٹھ جائے, وہاں کرپشن کرے, لوٹ مار کرے, تو جن لوگوں نے اس کو ریکمینڈ کیا ہے وہ بھی برابر کے اتنے قصوروار ہے جتنا وہ. یہ تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. تو سامعین اس وقت ہم اجازت چاہیں گے, جلیل صاحب کو انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں لے کے آئیں گے. تو اگلے ایپیسوڈ میں ان سے کوئی اور چیز سنیں گے, اور انشاءاللہ کوشش کریں گے, کیونکہ یہ پاکستان بھی جلدی جا رہے ہیں, پاکستان سے بھی ان میں رابطہ رکھیں, کیونکہ ان کے پاس جو ذخیرے ہیں نا جی, لاہور ہائی کورٹ کے, سپریم کورٹ کے اور پالیٹکس کے, اور جو چیزیں, کیونکہ ہائی کورٹ رپورٹر جو ہوتا ہے جی آل راؤنڈر اس لیے ہوتا ہے کہ وہاں پر ہر چیز کا کیس آتا ہے. وہاں وہ پالیٹکس کے آتے ہیں, کامرس کے آتے ہیں, انڈسٹری کے آتے ہیں, پلیئرس کے آتے ہیں, جو آپ کی انکوائریز چلتی ہیں وہ آتی کسی بھی محکمے کی آ جائے, اس لیے اس کو تمام جو امور ہیں ان کے اوپر دوسروں سے زیادہ دسترس حاصل ہوتی ہے. تو اس حوالے سے چونکہ جلیل صاحب کے نے ان کے بارے میں تو مشہور تھا کہ انہوں نے بڑی بھی ہائی کورٹ سے بنی آئی مین آپ سمجھ گئے ہوں گے جو میں کہہ رہا ہوں. تو اس وقت کا لیے اجازت, سبسکرائب ضرور کیجیے گا ان کی نیکسٹ ایپیسوڈ تاکہ ڈائریکٹ آپ کو تک پہنچ سکے. بہت شکریہ, اللہ حافظ. تھینک یو.